बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने आपको सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा को वो जो मुश्किल कुशा कहते हैं उस पर लोग एतराज़ करते हैं, आज इस पे मैंने दो वाक़यात आपको बड़े ईमान अफरोज़ सुनाने। यूँ तो सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा की ज़िंदगी का हर लम्हा करामतों से भरपूर है और वो अल्लाह ताला के महबूब बंदे और पंजतन पाक के घराने के एक फ़र्द अज़ीम सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से जो लोग मोहब्बत रखते हैं, फिर अल्लाह ताला उन पर कैसे करम नवाज़ी करता है और सैयदना अली मुर्तज़ा उनकी कैसे मदद फरमाते हैं। अबू जाफ़र आदमी था, कूफ़ा में रहने वाला था और ये इसकी दुकान करता था करियाना की, बहुत बड़ी इसकी दुकान थी। बड़ा फ़राख दिल, बड़ा नरम दिल था। लोग आते, लोग इससे उधार भी ले जाते। जब कोई आता इससे सौदा लेने के लिए, कोई अशिया लेने के लिए दुकान पर, तो वो कहता जी मैं तो गरीब आदमी हूँ, मेरे पास तो पैसे नहीं, या मुझे उधार कर लें। तो ये कहता नहीं यार ऐसे है, अपने मुलाजिम को कहता है इसको चीज़ें दे दो जो इसको चाहिए और लिख लो कि ये पैसे जो हैं ये सैयदना अली मुर्तज़ा से हमने वसूल कर लिए। ये एक रजिस्टर रखा हुआ था, उसमें लिख लेता था मुलाजिम इसका कि हज़रत अली से इसका बिल जो है वो हमने वसूल कर लिया। ये सखावत उसकी मशहूर हो गई। तो लोग बाज़ औक़ात आपको पता है जब इस तरह की हो जाए तो वो नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं। वो इतने ज़्यादा लोगों ने इससे लेने शुरू किए, इस तरह जो था माल इसका, कि इस पे जो हालात इसके ख़राब हो गए, दुकानदारी जो थी वो इस पे बहुत ज़्यादा ये मकरूज़ भी हो गया और बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है इनकम इतनी नहीं थी जितने वो लोगों को तकसीम कर देता था। एक दिन ये परेशान बैठा हुआ था, कुछ लोगों के घरों में अपने मुलाजिम को भेजा, कुछ के घरों में ख़ुद गया। कहने लगा यार वो मुझे पैसे आपके तरफ कोई उधार था, तो लोगों ने कोई पैसे नहीं दिए। ये परेशान बैठा हुआ था। एक आदमी आया जो नासबी था और सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से बुग़्ज़ रखता था, अहले बैत अतार का मुअद्दब नहीं था। उसने कहा कि तुम इतने मकरूज़ हो गए हो, मुझे बताओ जिस अली के नाम पे तुम लिखते थे कि हज़रत अली ने पैसे दिए, उसने तुम्हारे लिए क्या किया? क्या वो मुश्किल कुशा है? उसने तुम्हारी को मदद की है? ये कहता है मैं उसी रात बहुत परेशान होकर अपने घर में गया तो मैंने ख्वाब में देखा कि हुज़ूर रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं और आपके साथ दोनों शहज़ादे जो हैं जन्नत के, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, दोनों जो हैं हसनैन करीमैन साथ हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि बताओ तुम्हारे वालिद भाई किधर हैं? तो हज़रत अली जो हैं इतनी देर में सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा भी तशरीफ़ ले आते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फरमाते हैं कि अली वो बंदा जो है जिसने रजिस्टर में लिखा हुआ है कि अली ने ये सारी रकम अदा कर दी है, उसकी तुमने रकम अदा नहीं की अभी तक, उसके हालात जो हैं वो बहुत कमज़ोर हो गए। तो जब ये है तो वो आदमी जो है वो कहता है कि सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने अपने हाथ से वो एक थैली मुझे दी कि ये ले लो तुम, पैसे दिए मुझे। वो कहता है मैंने वो थैली रख ली अपने पास और सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने साथ फरमाया कि देखो नेकी और भलाई के कामों को ना रोकना, तुम इनको जारी रखना, अब कभी तंग दस्ती और तुम्हारे नज़दीक भी नहीं आएगी और तुम्हें कभी मुआशी बदहाली भी नहीं आएगी अल्लाह ताला के फजल व करम से। कहते ये दुआ दी, मेरी आँख खुल गई। मैंने देखा तो मेरे हाथ में एक थैली थी और उस थैली में मैंने देखा तो 1000 अशरफियाँ सोने की उसमें थी। कहता मेरी बीवी को मैंने बुलाया और उसको मैंने दिखाया तो उसने समझा कि शायद मैंने कोई कहीं डाका मार लिया है या कहीं से कोई गलत काम करके ये इतने पैसे में 1000 जो है सोने के जो दिरहम है ये मैं सोने की अशरफियाँ ले आया हूँ। तो कहता है मैंने अपनी बीवी को कहा, बड़ा यकीन दिलाया कि देखो अभी अभी मुझे ख्वाब आई है और ये सारा कुछ हुआ है। कहता है उसके दिल में, मेरे दिल में ख़्याल आया कि मैं ज़रा अपना रजिस्टर तो चेक करूँ कि कितने पैसे लोगों की तरफ है सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा के नाम से। तो कहता है कि मैंने जब वो रजिस्टर चेक किया और हिसाब किया तो जो हज़रत अली के नाम पे मैं देता रहा था और जिन लोगों ने अभी पैसे वापस नहीं किए थे वो टोटल 1000 अशरियों के बराबरी पैसे बनते थे, वो सारे सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने मुझे दे दिए। तो ये जो मदद है ना सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से, जिन लोगों को अकीदत होती, जिन लोगों का ईमान नहीं है उनको नहीं पता कि ये हस्तियाँ जो हैं ये किस तरह लोगों की मदद करती हैं।
اسی طرح دوسرا واقعہ بھی بہت دلچسپ ہے کہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا، اور اس کو علامہ تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، کوئی عام آدمی کی بات میں نہیں کسی کو کر رہا، کوئی قصے کہانیاں کی۔ وہ لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا اپنے دونوں شہزادوں کے ساتھ جو تھے حرم کعبہ میں تھے، اور درمیانی رات میں انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی اتنی زور زور سے گڑ گڑا کے رو رہا ہے، زار و قطار روتا جا رہا ہے بار بار۔ تو سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے اپنے شہزادوں کو کہا اس آدمی کو بلا کے لاؤ، اس کی حاجت پوچھیں کیا یہ اتنا زیادہ رو رہا ہے۔ وہ جا کے اس آدمی کو لائے، دیکھا تو وہ فالج زدہ، اس کا ایک حصہ فالج زدہ تھا، اس کو سہارا دے کے پائے، حضرت علی کے پاس لائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا کہ تمہارا مسئلہ کیا ہے، تم اتنا رو رہے ہو، کیا تمہاری حاجت کیا ہے؟ اس سے کہا جی کہ میں دن رات گناہوں میں مبتلا تھا، میری زندگی کو اچھی نہیں گزر رہی تھی، اور میرا جو والد ہے وہ بڑا نیک اور صالح انسان تھا، اور وہ بار بار مجھے ٹوکتا تھا، گناہوں سے منع کرتا تھا۔ اور ایک دن اس نے مجھے بہت زیادہ، میں بھی نشے میں تھا، جب میں گھر آیا تو میرے باپ نے مجھے بار بار ٹوکا اور کوئی لفظ کہے، جس پہ میں نے جو تھا میں غصے میں آ گیا، اور میں نے اپنے باپ پر ہاتھ اٹھایا، اس کو میں نے جسمانی طور پہ اس کو تشدد کیا اپنے والد پہ۔ کہتا ہے میرا والد جو تھا وہ انتہائی اس میرے فعل سے رنجیدہ ہو گیا، اور اس نے آ کے حرم پاک میں میرے لیے دعا کی، بد دعا کی، اور کہتا ہے ابھی میرے والد نے وہ جو میرے خلاف دعا کی تھی وہ ختم نہیں ہوئی تھی کہ مجھے یہ فالج ہو گیا اور میری یہ حالت ہو گئی۔ اور اس بات پہ جو تھا وہ میں زمین پر گھسنے لگا۔ اس دن سے میں مسلسل جو ہے وہ رو رہا ہوں۔ تو میں نے اپنے والد سے کہا کہ تم نے مجھے یہ فالج کر دیا، مجھے تم معاف کر دو۔ میں نے بڑی منت سماجت کی اپنے باپ کی، تو کہتا ہے میرے باپ نے کہا کہ چلو میں تمہیں جو ہے معاف کرتا ہوں۔ لیکن کہتا ہے کہ یہ واقعہ جو تھا یہ اس کے بعد ہم چونکہ اپنے گاؤں میں تھے، تو کہتا ہے میں اپنے گاؤں سے جب والد کو لے کے چلا کہ چل کے حرم پاک میں جہاں تم نے میرے لیے بد دعا کی ہے وہیں دعا کر دو، تو کہتا ہے راستے میں میرا والد جو تھا وہ ہمارا جو سواری تھی اونٹنی ہماری وہ بدکی، اور وہ جا کے پہاڑ کے ساتھ پہاڑ کی طرف گئی، میرا والد گرا، اس کو سر پہ چوٹ آئی پتھروں کے ساتھ، تو اس کا وہاں انتقال ہو گیا۔ کہتا ہے وہاں سے میں سیدھا یہاں آ گیا، اور اس دن سے میں مسلسل روتا ہوں یہاں پہ پہنچ کے کہ اللہ میری اس تقصیر معاف کر دے۔ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے اس سے پوچھا کہ تم سچے دل سے کہہ رہے ہو کہ تم نے اپنے والد سے معافی مانگی تھی؟ اور وہ خوش ہو گیا تھا، اس نے کہا تھا میں حرم جا کے تمہاری دعا کرتا ہوں دوبارہ کہ تم صحت مند ہو جاؤ۔ کہنے لگا میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ بالکل میرا والد مجھ پہ خوش ہو گیا تھا اور اس نے مجھے معاف کر دیا تھا۔ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے بچوں کو کہا اس کو پاس بٹھاؤ، اور آپ کھڑے ہوئے، آپ نے نفل پڑھے، وہاں پہ کچھ نفل ادا کیے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اپنے بلند کیے، اور سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا الہ العالمین، اس نے اپنے باپ سے بھی معافی مانگ لی، تو بڑا کریم ہے، اس بندے کی خطا کو معاف کر دے، اس کو تندرست کر دے۔ بس اتنا کہہ کے تو آپ نے اس کو فرمایا کہ تم اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ۔ یہ سن کے وہ ایک دم کھڑا ہو گیا اور چلنے لگا۔ آپ نے فرمایا کہ اگر تم نے یہ بات قسم کھا کر مجھے نہ کہی ہوتی کہ تمہارا والد تم سے راضی ہو گیا تھا، تو میں کبھی جو ہے وہ تیرے لیے دعا نہ کرتا۔ اس سے ہمیں سبق کیا ملا کہ والدین کی بد دعا جو ہے، جس طرح ان کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے، اس طرح بد دعا بھی فوری ان کے خلاف قبول ہو جاتی ہے۔ ماں باپ کی بد دعا سے بچنا چاہیے۔ اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔